भाई शहनशाह बहन बेपनाह आगा शोरश काश्मीरी के ये अल्फाज वाक़तन मोहतरमा फातिमा जिन्ना के किरदार के अक्कास हैं। वो किरदार जिसे कौम की माँ का लक़्ब लेकर सुरखरुई नसीब हुई, एक ऐसी बहन जिसने जिदोजहद हसूल पाकिस्तान में अपनी ज़िंदगी को भाई की खिदमत और तहरीक आज़ादी के लिए वक्फ कर दिया। फिर क़याम पाकिस्तान और बामियान पाकिस्तान की वफ़ात के बाद इसने जमहूरियत और मुल्क के लिए आमरीत को ललकार कर किरदार को जिला बख्शी। कौम को मादरे मिल्लत की सूरत में एक निजात दहिंदा मिला, मगर सिविल और फौजी ब्यूरोक्रेसी ने वो भी छीन लिया। मशरकी पाकिस्तान के लोग मोहतरमा फातिमा जिन्ना को मक्ती नेता के नाम से पुकारने लगे थे, मगर कौम के नाम नहाद नेताओं ने इन्हें ऐसे जख्म दिए कि वो दिल बर्दाश्ता होकर सियासत से दूर रहने लगी। और बिलाखिर 9 जुलाई 1967 के दिन अचानक इनके इंतकाल की खबर से मुल्क भर में सन्नाटा छा गया। इनकी वफात के दिनों में अचानक इंतकाल पर कई सवाल उठे, मगर बिलाखिर खामोशी हो गई। फिर कई अशरों बाद 22 जुलाई 2003 बरोज़ मंगल के अखबारात में वज़ीर आज़म के सीनियर मशीर सैयद शरीफुद्दीन पीरज़ादा का बयान कई अफराद के लिए हैरानकुन और चौंका देने वाला था। मादर मिल्लत मोहतरमा फातिमा जिन्ना की वफ़ात गैर तबई थी और इन्हें इनके एक मुलाजिम ने ज़ाती रंजिश की बिना पर कत्ल किया था। वो जल्द इस पहलू को बेनकाब करेंगे। हैरत इस बात पर है कि हालात से आगाही के बावजूद सैयद शरीफुद्दीन पीरज़ादा ने इस अहम कौमी राज को 36 साल तक क्यों छुपाए रखा और आज तक छुपाए हुए हैं। हालांकि सैयद शरीफुद्दीन पीरज़ादा इस वक्त वज़ीर ख़ारजा के मनसब पर फाइज थे। सवाल ये पैदा होता है कि अगर मादर मिल्लत की मौत गैर तबई थी तो इनके करीबी रिश्तेदारों ने मौका पर ज़बान खोलना क्यों गवारा नहीं किया, या फिर इस वक्त की अयूब खान हुकूमत सैयद शरीफुद्दीन पीरज़ादा जिसका हिस्सा थे ने इस गैर तबई वफ़ात की हकीकी वजूहात मालूम करने के लिए तहकीकात क्यों ना करवाई। हालांकि मरहूमा के भांजे अकबर पीर भाई जी मुंबई से पाकिस्तान आए थे। आइए सैयद शरीफुद्दीन पीरज़ादा के बयान की रोशनी में मादरे मिल्लत की नागहानी मौत के मुतनाज़ा मसले का मुख्तसर जायज़ा लें। मोहतरमा फातिमा जिन्ना 9 जुलाई को वफ़ात से एक रोज़ कबल 8 जुलाई बरोज़ हफ्ता शाम 6:30 बजे हैदराबाद के साबिक वज़ीर आज़म मीर लायक अली की बेटी की तकरीब में शरीक हुई। जुलाई 1967 के कराची के हफ्त रोज़ा अखबार ख़वातीन के मुताबिक मोहतरमा फातिमा जिन्ना तकरीबन पौन घंटा इस तकरीब में मौजूद रही, मगर वहाँ एक गिलास पानी पीने के अलावा कुछ ना खाया और 7:30 बजे वापस कसरे फातिमा पहुंच गई और आते ही अपने ड्राइवर को हदायत दी कि अगली सुबह इतवार को कहीं जाना है, इसलिए छुट्टी ना करना। फिर अपने घरेलू मुलाजिम से सेब मंगवा कर घर के लॉन में बैठ कर खाए और जल्द ही पहली मंजिल पर अपनी आरामगाह में चली गई। मादर मिल्लत का मामूल था कि वो सरे शाम ही तमाम बैरूनी दरवाजे बंद करा देती थी और फिर रहायशगाह के तमाम कमरे लॉक करके चाबियां अपने पास रख लेती थी और अगली सुबह 7 बजे कमरे की खिड़की से चाबियां बावर्ची की तरफ फेंक देती, जो बेड टी तैयार करके अखबारात के साथ इन्हें पहुंचाता था। वो 10 बजे नाश्ता करती थी। 9 जुलाई 1967 इतवार की सुबह हस्बे मामूल इनके खानसामा अब्दुर्रऊफ ने, जिसे चंद रोज़ पहले ही मुलाजिम रखा गया था, ने चाबियां फेंकने का इंतज़ार किया। देर होने पर आरामगाह का दरवाज़ा खटखटाया, मगर कोई जवाब ना मिला। इसी असना में धोबी इनके कपड़े लेकर आ गया। दोनों ने आध घंटा से ज़्यादा इंतज़ार किया। इसके बाद इनकी बेहतरीन दोस्त लेडी हदायतुल्लाह, जो करीब ही रहाइश पजीर थी, को मतले किया। वो जल्दी से कसरे फातिमा आ गई। दरवाज़ा खटखटाया जो अंदर से बंद था, जहाँ से कोई जवाब नहीं आ रहा था। वो भी दरवाज़ा ना खुलने पर परेशान थी। बेगम नूरुस्सबा ने एक इंटरव्यू में कहा कि इस वक्त एक नौकर आया जिसे मादर मिल्लत ने चंद दिन पहले निकाल दिया था। कहा कि मेरे पास एक चाबी है जो शायद इस ताले को लग जाए। नौकर ने चाबी दी। नौकर सलीम ने डबल चाबी से दरवाज़ा खोला तो फातिमा जिन्ना बिस्तर पर अब्दी नींद सो रही थी। लेडी हदायतुल्लाह ने कमरे को जूं का तूं बंद करा दिया और घर जाकर फौरन कमिश्नर कराची सैयद दरबार अली शाह को टेलीफोन किया। फिर के एच खुर्शीद और इनकी भांजी शहरबानों को इतला दी। लेडी हदायतुल्लाह दोबारा कसरे फातिमा पहुंची तो कमिश्नर कराची और DIG पुलिस एक तरीन पहुंच चुके थे। मोहतरमा की भांजी शहरबानों
اور کے ایچ خورشید بھی موقع پر آ گئے۔ کمرے کی کھڑکی توڑوا کر جب یہ لوگ اندر گئے تو موت کی نیند سوئی مادر ملت کے کمرے کی سمندر کی جانب کھلنے والی کھڑکی کھلی ہوئی تھی اور ایئر کنڈیشن بند تھا۔ جلدی ڈاکٹر کرنل ایم ایچ شاہ اور ڈاکٹر کرنل ایم جعفر کو بلایا گیا۔ انہوں نے معائنے کے بعد تصدیق کر دی کہ فاطمہ جناح کی وفات رات سوئے ہوئے حرکت قلب بند ہونے سے واقع ہوئی۔ 10 جولائی کے روزنامہ جنگ کراچی میں ڈاکٹروں کا اعلان شائع ہوا۔ اس کے باوجود 10 جولائی 1967 کو روزنامہ امروز لاہور میں میر لائق علی نے کہا کہ کل رات مادر ملت خوش و خرم تھی، انہیں کسی قسم کی تکلیف نہ تھی۔ بیگم نور الصبا نے لیڈی ہدایت اللہ کے حوالے سے کہا کہ جب دروازہ کھولا گیا تو مرحومہ کے ڈریسنگ روم کا دروازہ بھی کھلا ہوا تھا، جو کہ فاطمہ ہمیشہ رات کو بند کر کے سوتی تھی۔ گیلری کا دروازہ بھی کھلا تھا۔ اندر جھانکا تو فاطمہ جناح پلنگ کے اوپر ترچھی پڑی ہوئی تھی اور ان کا ایک ہاتھ گلے کے پاس تھا۔ اسی طرح محترمہ فاطمہ جناح کے صدارتی انتخاب میں الیکشن ایجنٹ اور کونسل مسلم لیگ کے رہنما حسن شیخ ممتاز قانون دان، جو وفات کے وقت کابل میں تھے اور خبر سنتے ہی واپس وطن پہنچے، انہوں نے 1969 کی انتخابی مہم میں فاطمہ جناح کے قتل کا انکشاف کیا اور پھر اگست 1971 میں حکومت وقت سے تحقیقات کا مطالبہ کیا۔ ان کے خیال میں محترمہ فاطمہ جناح کا گلا گھونٹ کر قتل کیا گیا۔ 8 اگست 1971 کو جسٹس پارٹی کے سربراہ میاں منظر بشیر نے، جو مادر ملت میموریل کے کنوینر تھے، انہوں نے روزنامہ جسارت کے ذریعے حکومت سے تحقیقات کے لیے ٹربیونل قائم کرنے کا مطالبہ کیا۔ اسی روز نامے نے مادر ملت کا قتل ایک اداریہ لکھا۔ اس حوالے سے سن 1971 میں حیرت انگیز انکشافات اس وقت سامنے آئے جب غسالوں کے انٹرویو سامنے آئے۔ 16 اگست 1971 کو غسال 67 سالہ شیخ ہدایت حسین عرف حاجی کلو کے مطابق مجھے مسلم چانڈیوں نے تجہیز و تکفین کی تیاری کی ہدایت کی۔ میں نے تینوں غسالوں کو ساتھ لیا اور ضروری سامان لے کر قصر فاطمہ پہنچ گیا۔ اس وقت راحتی غسالوں فاطمہ سید، فاطمہ قاسم اور فاطمہ دائی بچوں کے ساتھ کفن تیار کرنے لگا۔ غسل کے دوران معلوم ہوا کہ مادر ملت کے جسم پر گہرے زخم ہیں، جگہ جگہ چوٹ کے نشان ہیں۔ غسالوں نے احتجاج کرنا چاہا لیکن کچھ لوگوں نے کہا خاموشی اختیار کی جائے۔ غسالہ سیدہ فاطمہ ظفر نے بتایا، جب میں خوابگاہ میں داخل ہوئی تو لاش سے دور ایک کرسی پر ایک خاتون بیٹھی تھی جو غمگین اور پریشان تھی۔ وہ فاطمہ جناح کی بھانجی بیگم رضا چانڈیو تھی۔ قریب ہی اصفہانی کھڑے تھے۔ لاش مسہری پر پڑی ہوئی تھی اور اس کے گرد برف کی سلیں رکھی ہوئی تھی۔ جب میں نے غسل کے لیے میت کا جائزہ لیا تو میری روح لرز گئی۔ فاطمہ جناح کی گردن پر 4 انچ سے لمبا زخم تھا جس پر ٹانکے لگے ہوئے تھے۔ ان کے گھٹنے پر بھی زخم تھا۔ دایاں رخسار سوجا ہوا تھا اور جسم نیلا ہو کر اکڑ گیا تھا۔ ان کی چادر اور لباس خون میں لت پت تھا اور خون کے خشک دھبوں سے کپڑا سخت ہو گیا تھا۔ اس پر میں نے منہ کھولنا چاہا تو مجھے سختی سے منع کر دیا گیا۔ مذکورہ بالا حقائق سے یہ نتیجہ کیا جا سکتا ہے محترمہ فاطمہ جناح قیمتی زیورات کا شوق رکھتی تھی، اس لیے شادی کی تقریب میں جانے کے بعد کوئی نامعلوم ڈاکو پہلے سے ہی کمرے میں گھس گیا ہوگا اور اس لیے حملہ آور ہوگا۔ یہ قیاس بھی ہو سکتا ہے کہ مادر ملت اصول پسند اور ذرا غصے والی تھی، انہوں نے کسی ملازم کو نوکری سے نکال دیا ہوگا، اس پر ان کے ملازم نے ذاتی رنجش پر انہیں قتل کر دیا ہوگا، جیسا کہ بیگم نور الصبا نے ایک ملازم کو نکالنے اور چابی فراہم کرنے کا حوالہ دیا۔ ایسے ملازم ہی گھریلو حالات سے آگاہ ہوتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔